अस्सलामुअलैकुम। सजावन इसके साथ मैं राबिया अली, बुलेटिन में खुशामदीद। मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना है कि पूरी क़ुव्वत से हुकूमत की स्याह कानून साजी का रास्ता रोके। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अपोजिशन रहनुमाओं के मुशावरती इजलास में हुकूमत की कानून साजी की कोशिश को नाकाम बनाने के अज़्म का इजहार करते हुए तमाम अराकीन को आज पार्लियामेंट में हाज़िरी यकीनी बनाने का हुक्म दिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि मुत्तहिदा अपोजिशन के कायदीन अपनी अपनी जमातों के अरकान की हाज़िरी पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में यकीनी बनाएंगे। इजलास से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि हुकूमत गिरती हुई दीवार है, सहारे से बचा नहीं सकते। शहबाज शरीफ का कहना था कि हुकूमत ने मुल्क को मुआशी ज़वाल और अवाम को महंगाई के वबाल में मुब्तला किया। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के इंकशाफात पर तबसरा करते हुए साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर शदीद तनकीद की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना था कि राना शमीम के इंकशाफात पर सबसे पहला नोटिस साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार को जाना चाहिए था। बयान हल्फी आता है तो इस पर जवाब भी बयान हल्फी में ही आना चाहिए। मरियम नवाज ने कहा कि जो झूठा था वो फरार हो गया। आज नवाज शरीफ ने हक में तीसरी बड़ी गवाही अदलिया के अंदर से सामने आई। उम्मीद थी एक दिन सच सामने आएगा। आगे बड़े खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन धांधली के लिए नहीं बल्कि ईवल डिजायर्स को दफन करने के लिए लाई जा रही है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में शहबाज शरीफ की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को ईवल विशेष मशीन, शैतानी मशीन करार दिया गया। शहबाज शरीफ का बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि हम ना तो इजलत में कोई कानून पास कर रहे हैं, ना ही किसी किस्म का काला कानून मुसल्लत किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शहजाद नवाज को मुआविन ख़ुसूसी बराए कल्चर, आर्ट्स और मुतल्लिका अबलाग मुकर्रर कर दिया। काबीना डिवीजन ने शहजाद नवाज की तकर्री का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक शहजाद नवाज वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए कल्चर, आर्ट्स और मुतल्लिका अबलाग होंगे। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रूल्स की रोशनी में शहजाद नवाज को मुआविन ख़ुसूसी मुकर्रर किया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाए बात करेंगे। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने इलेक्शन तरमीमी बिल समेत दीगर बिलों को अदालत में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। अपोजिशन लीडर ने पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, जमीयत उलमा इस्लाम के असद महमूद समेत दीगर रहनुमाओं के हमरा पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की। इस मौका पर शहबाज शरीफ का कहना था कि कानून साजी को बिल्डोज किया गया। इस माहौल में कानून साजी नहीं हो सकती। अपोजिशन के वोटों को कम जाहिर किया गया। अपोजिशन ने एतराज भी किया जिसको अहमियत नहीं दी गई। मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को ईवल विशेष मशीन करार दे दिया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की ज़ेर सदारत होने वाले पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से इज़हार ख्याल करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि गुज़िश्ता बार भी रात के 10 बजे मुश्तरका इजलास बुलाने का ऐलान किया गया। वो इजलास मुअख्खर कर दिया गया। उनका कहना था कि स्पीकर साहब, मुझे आपका खत मौसूल हुआ, हमने पूरी तवज्जो से आपके खत पर गौर किया और इसका मुकम्मल जवाब आप। मुज़ाकरात नाकाम, तलबा की जामिया बलोचिस्तान को बंद करने की धमकी। जामिया बलोचिस्तान में तलबा और मुज़ाकराती कमेटी की बातचीत नाकाम हो गई। जामिया बलोचिस्तान से 2 तालिबे इल्मों की गुमशुदगी के हवाले से कायम पार्लिमानी कमेटी और तलबा तंजीमों में मुज़ाकरात नाकाम हो गए, जिसके पेश नज़र तलबा तंजीमों ने एक मरतबा फिर बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी के दाखिली दरवाज़ों पर धरना देते हुए आज से यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात, अकेडमिक और नॉन अकेडमिक सरगर्मियों के बायकॉट का ऐलान कर दिया। तलबा की जानिब से आज से यूनिवर्सिटी के तमाम दरवाजे बंद करने की धमकी दी गई है और कहा गया है कि जामिया में क्लासेस होंगी और ना ही इम्तिहान होंगे। रुक करेंगे पेशावर का। पेशावर समेत पूरे खैबर पख्तूनख्वा में ज़रई अराज़ी पर धड़ाधड़ रिहायशी कॉलोनियों की तामीर जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में ज़रई अराज़ी पर आए रोज रिहायशी कॉलोनियों की तामीर से आइंदा चंद सालों में
زرعی پیداوار مزید کم ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ 4 سال میں صرف پشاور میں ہی 156 ہاؤسنگ سوسائٹیز قائم کی گئی، جن میں سے 70% سے زیادہ غیر قانونی ہے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت نے غیر قانونی تعمیرات کرنے والے 118 کمپنیوں کو نوٹسز بھجوا کر ہاتھ جھاڑ لیے ہیں۔ خبر کا سلسلہ آگے بڑھائے، بات کریں گے فلور ملز کا سرکاری گندم اٹھانے سے انکار، آٹا مزید 50 روپے مہنگا کرنے کا عندیہ دے دیا۔ پنجاب فلور ملز ایسوسی ایشن نے حکومتی پالیسیوں پر تحفظات کا اظہار کیا۔ حکومتی پالیسیوں پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے گندم کا سرکاری کوٹا نہ اٹھانے کا اعلان کر دیا گیا۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن پنجاب ملک طاہر حنیف نے سربراہ فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کے ہمراہ لاہور میں پریس کانفرنس کی۔ پنجاب فلور ملز ایسوسی ایشن نے آئندہ ہفتے سے ہڑتال کا عندیہ دیتے ہوئے کہا کہ آنے والے دنوں میں آٹے کا تھیلا مزید 50 روپے مہنگا ہو جائے گا۔ آگے بڑھے، بات کریں گے کوئٹہ سے، جہاں پر کوئٹہ کے علاقے نواکلی میں کارروائی کے بعد اپنے ہی بچوں کو بدترین تشدد کا نشانہ بنانے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم ابراہیم کی گھر میں اپنے 3 بچوں پر تشدد کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس کے بعد پولیس کی جانب سے بروقت کارروائی کی گئی۔ پولیس نے معاملے کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ ملزم نے پسند کی دوسری شادی کی تو پہلی بیوی گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ ملزم نے پہلی بیوی کو ذہنی اذیت دینے کے لیے اپنے ہی بچوں پر تشدد کیا۔ فضائی آلودگی میں اضافہ، لاہور اور کراچی کون سے نمبر پر ہیں؟ پنجاب میں ہر گزرتے دن کے ساتھ فضائی آلودگی میں تشویشناک حد تک اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں آج بھارتی دارالحکومت نئی دہلی پہلے اور لاہور دوسرے نمبر پر ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق لاہور کی فضا انتہائی آلودہ ہے اور وہاں پارٹیکولٹ میٹرز کی تعداد 306 تک جا پہنچی ہے، جبکہ نئی دہلی میں پارٹیکولٹ میٹرز کی تعداد 400 ریکارڈ کی گئی۔ رخ کریں گے کراچی کا، جہاں پر کراچی کے تھانہ فریئر کی حدود میں لیڈی ڈاکٹر سے مبینہ زیادتی کا انکشاف ہوا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے لیڈی ڈاکٹر سے مبینہ زیادتی کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کیا۔ ایف آئی آر کے مطابق خاتون کو دوست یاسر نے 14 نومبر کو گھر سے پک اپ کیا اور اپنے فلیٹ میں لے جا کر زیادتی کا نشانہ بنایا۔ پولیس کے مطابق خاتون کی جانب سے مزاحمت پر ان کے ہاتھ اور جسم پر زخم بھی آئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ لیڈی ڈاکٹر کے طبی معائنے کے بعد صورتحال واضح ہوگی۔ اور یہاں آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں، وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کے بھائی شیخ رفیق انتقال کر گئے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے بھی سوشل میڈیا پر اپنی ٹویٹ میں بتایا کہ میرے بڑے بھائی لالا شیخ رفیق قمر انتقال کر گئے ہیں۔ شیخ رشید احمد نے یہ بھی بتایا کہ شیخ رفیق قمر کی نماز جنازہ آج شام 6 بجے کوٹ رادا کشن میں ادا کی جائے گی۔ وزیر داخلہ نے بھائی کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی درخواست بھی کی۔ آگے بڑی بات کریں گے، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس، حکومت اور اپوزیشن کے پاس کتنے نمبرز ہیں؟ قومی اسمبلی اور سینٹ کے دونوں ایوانوں میں ارکان کی تعداد 442 میں سے موجود ارکان کی تعداد 440 ہے۔ حکومت اور اس کی اتحادی جماعتوں کے ارکین کی تعداد 221 اور اپوزیشن کے ارکان کی تعداد 213 ہے، جبکہ سینیٹرز دلاور خان گروپ کے پاس بھی 6 نشستیں ہیں۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں بلز کی منظوری کے لیے ایوان میں موجود ارکین کی سادہ اکثریت درکار ہوگی۔ نیپال میں مہم جوئی کے دوران ذہنی تناؤ کا شکار ہونے والے پاکستانی کوہ پیما ساجد صدپارہ کی طبیعت بتدریج ٹھیک ہو رہی ہے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق ساجد صدپارہ کو والد کوہ پیما علی صدپارہ کی موت کے بعد ذہنی دباؤ کا مسئلہ ہوا تھا۔ ساجد صدپارہ اپنے فرانسیسی کوہ پیما کے ساتھ ایورسٹ کے لیے نیا روٹ کھولنے لگے تھے اور انہیں ایورسٹ سے واپس لایا جا رہا تھا اور آج وہ کٹھمنڈو پہنچ گئے، جہاں ان کا میڈیکل چیک اپ کیا جائے گا۔ خبروں کا
सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। CNG की कीमत में 10 रुपए 30 पैसे फी किलो का इजाफा कर दिया गया। पाकिस्तान CNG एसोसिएशन के रहनुमा गयास बराचा ने कहा कि CNG की कीमतों में इजाफा FBR की जानिब से GST में इजाफे के बाद किया गया। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात में CNG सेक्टर टैक्सों का मजीद बोझ उठाने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और इंग्लैंड के खिलाफ एशेज सीरीज के इब्तदाई 2 टेस्ट मैचेस के लिए क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने स्कोर का ऐलान कर दिया। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के मुताबिक 15 रुकनी टीम की क़यादत चैंपियन करेंगे, जबकि पैट कमिंस टीम के नायब कप्तान होंगे। पाकिस्तानी निस्तार टेस्ट क्रिकेटर उस्मान ख्वाजा को भी इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम में शामिल कर लिया गया। ऑस्ट्रेलियाई स्क्वाड में चैंपियन कप्तान पैट कमिंस नायब कप्तान, कैमरॉन ग्रीन, जोश हेजल, मार्कस हैरिस, ट्रेविस हेड, उस्मान ख्वाजा, वांस लेब्यूशन, नॉर्थ क्लेवन, माइकल नसीर, जे रिचर्डसन, एस्ट्रू स्मिथ और मिचेल स्ट्रॉक शामिल हैं। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए सजावल न्यूज़, क्योंकि हम लाते हैं हर खबर आपके लिए।